बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। जवाद मेमन फ्रॉम वेदर अपडेट्स पीके एक बार फिर हाजिर हैं मुल्क भर में मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ। मेंबर्स, जैसे कि आप सब जानते हैं कि पिछले कई हफ्तों से जो है वो पाकिस्तान के अक्सर इलाकों में शदीद गर्मी का सिलसिला जारी था। लेकिन जिस तरह हमने अपनी पिछली अपडेट में भी जिक्र किया था कि एक मगरबी हवाओं के सिस्टम के ज़ेर असर और बहरे अरब से आती हुई प्री मानसून हवाओं के ज़ेर असर जो है वो 3 तारीख से लेके तकरीबन 8 से 9 जून तक जो है वो पाकिस्तान के कई मुकामात पर बारिशों का सिलसिला शुरू हो जाएगा। इन दिनों पाकिस्तान के मुख्तलिफ मुकामात पर बारिशों का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है और वक्तन फ़वक्तन मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मगरबी हवाओं के सिस्टम और प्री मानसून हवाओं के ज़ेर असर जो है वो कहीं ना कहीं रोज़ाना की बुनियाद पर बारिशों का सिलसिला जारी है। आने वाले दिनों में यानी कि तकरीबन 5 जून से लेके 8 से 9 जून तक इस सिलसिले के चलते जो है वो पाकिस्तान के मुख्तलिफ मुकामात पर मज़ीद बारिशों का सिलसिला रहेगा। बात करते हैं पाकिस्तान के शुमाली इलाका जैसे कि खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद जम्मू और कश्मीर के 70 से 80% मुकामात पर गरज चमक के साथ बारिशें। यहाँ पर चंद एक मुकामात पर गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश भी हो सकती है, खुसूसी तौर पर वादी नारान, वादी कागान, स्कर्दू, गिलगित बल्तिस्तान के दीगर इलाके, पेशावर, बन्नू, कोहाट डिवीज़न और इसके आसपास के कई इलाकों में जो है वो आने वाले दिनों में वक्तन फ़वक्तन जो है वो बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा। बात करते हैं पाकिस्तान के दूसरे बड़े सूबे पंजाब के हवाले से। तो सूबा पंजाब में भी वक्तन फ़वक्तन कहीं ना कहीं जो है वो बारिशों का सिलसिला जारी है, जबकि 5 जून से लेके 8 जून तक यहाँ पर बारिशों की शिद्दत में जो है वो इजाफा होता हुआ नज़र आएगा। खुसूसी तौर पर इस्लामाबाद, रावलपिंडी, वाकन, टेक्सला, लाहौर, फैसलाबाद, सरगोदा, सियालकोट, गुजरावाला डिवीज़न, भावलपुर डिवीज़न, रहीम यार खान, मुल्तान और इसके आसपास के कई इलाकों में जो है वो वक्तन फ़वक्तन बारिशों का सिलसिला देखने में आएगा। यहाँ पर दिन के औकात में जो है वो मौसम काफ़ी हद तक गर्म ही रहेगा, लेकिन दोपहर तक जो है वो इस मगरबी हवाओं के सिस्टम और प्री मानसून हवाओं के ज़ेर असर जो है वो तेज़ी से डेवलपमेंट होने का सिलसिला शुरू होगा। थंडरस्टॉर्म्स बनेंगे और इसके ज़ेर असर जो है इब्तदाई तौर पर तेज़ हवाओं के साथ आंधी, गर्द आलूद हवाएँ और फिर गरज चमक के साथ जो है वो मुख्तलिफ मुकामात पर बारिशों का सिलसिला देखने में आएगा। ओवरऑल ये जो सिस्टम है पंजाब के लिए जो है वो दरमियानी शिद्दत का रहेगा। यहाँ पर भी चंद एक मुकामात पर जो है वो थोड़े कम दौरानी के लिए यानी कि शॉर्ट पीरियड के लिए जो है वो हैवी रेन, मूसलाधार बारिश का कुछ इलाकों में जो है वो सिलसिला रह सकता है। किसान हज़रात खुसूसी तौर पर जो पंजाब में इस वक्त मौजूद हैं, तेज़ आंधी और गरज चमक की जो वजह से जो है वो आपके माल मवेशी, सोलर पैनल्स और खेतों को जो है वो नुकसान पहुंच सकता है। लिहाजा इस हवाले से जो है वो बहुत ज़्यादा एहतियात करें, क्योंकि पिछले कई दिनों से मौसम बहुत ज़्यादा गर्म था। ग्राउंड कंडीशंस जो है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो चुकी हैं, हीटेड हो चुकी हैं। लिहाजा कोई भी अगर थंडरस्टॉर्म बनता है तो इसके ज़ेर असर जो है वो गरज चमक, बिजली गिरने के वाक़यात और तेज़ गर्द आलूद आंधी का जो सिलसिला है वो काफ़ी हद तक नुकसानदेह हो सकता है। बात करते हैं सूबा बलूचिस्तान की। तो सूबा बलूचिस्तान के भी चंद एक मकामात जैसे कि क्वेटा, ज़ियारत, ज़ोब, करलाट डिवीज़न, पिशीन, शहनाई, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला और इसके आसपास के मुख्तलिफ मकामात पर जो है वो बारिशों का सिलसिला देखने में आ सकता है। यहाँ पर ज़्यादातर जो है वो हल्की सी दरमियानी बारिशें रहेंगी, जबकि बहुत ही चंद एक मकामात पर थोड़ा सा गरज चमक के साथ तेज़ बारिश का छोटा सा यानी कि शॉर्ट स्पेल भी जो है वो मुमकिन है। बात करते हैं सूबा सिंध के हवाले से। तो फ़िलहाल सूबा सिंध के मुख्तलिफ यानी कि चंद एक मकामात पर ही आने वाले इस सिस्टम के ज़ेर असर जो है वो थोड़ी बहुत बारिशें मुमकिन है। इसमें खुसूसी तौर पर सखर, लाड़काना, जैकबाबाद, दादू, गोडकी, सांगड़ और इसके आसपास के चंद एक मुकामात पर जो है वो आंधी और थोड़ी सी गरज चमक भी रह सकती है, जबकि यहाँ पर भी ज़्यादातर इलाकों में हल्की से दरमियानी बारिश रहेगी, जबकि चंद एक मकामात खुसूसी तौर पर सखर और उसके आसपास के इलाकों में जो है वो गरज चमक के साथ शॉर्ट हैवी स्पेल भी जो है वो मुमकिन है। ये सिलसिला पाकिस्तान के इन तमाम तर इलाकों में 5 तारीख से लेके 8 से 9 तारीख तक जो है वो जारी रहेगा। इसके बाद जो है इसकी शिद्दत में काफ़ी तेज़ी से कमी आना शुरू हो जाएगी। बात करते हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची की। तो मेंबर्स, जैसे कि आप सब जानते हैं कि पिछले एक हफ्ते से शहर कराची में जो है वो शदीद गर्मी की लहर का सिलसिला जारी था, लेकिन अब पिछले 1 से 2 दिन से जो है वो मौसम में काफ़ी हद तक बेहतरी देखने में आ रही है। जिस तरह हमने अपनी पिछली अपडेट में भी जिक्र किया था कि समंदरी हवाएं जो है वो काफ़ी हद तक बहाल होना शुरू हो जाएंगी और 4 से 5 तारीख से जो है वो शहर कराची में मौसम जो है वो बिल्कुल अपने मामूल के मुताबिक ही आ जाएगा।
جون کے مہینے میں جو درجہ حرارت کی رینج ہوتی ہے وہ 34 سے 36 ڈگری کے درمیان رہتی ہے، اور پچھلے 2 دنوں سے شہر کراچی میں جو درجہ حرارت آفیشلی ریکارڈ کیا جا رہا ہے وہ تقریباً 35 سے 35.5 ڈگری تک ریکارڈ کیا جا رہا ہے، لیکن آنے والے دنوں میں 1-8 ڈگری جو ہے وہ مزید اس میں کمی بھی آئے گی۔ ساتھ ہی ساتھ سمندری ہوائیں جو ہیں وہ کافی اچھے فلو کے ساتھ اس وقت چل رہی ہیں۔ شہر کے اکثر علاقوں میں سمندری ہوائیں جو ہے وہ 25 سے 35 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلتی ہیں، جبکہ دن بھر جو ہے وہ بادلوں کا بھی سلسلہ آنا جانا لگا رہتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اب 5-6 تاریخ سے لے کے آنے والے ہفتے جو ہے وہ آنے والا یہ جو ہفتہ چلے گا، اس میں انہی سمندری بادلوں کی وجہ سے جو ہے وہ شہر کے مختلف علاقوں میں چند ایک مقامات پر لیٹ نائٹ اور صبح سویرے جو ہے وہ بوندا باندی، جبکہ چند ایک مقامات پر جو ہے تھوڑے بہت فوار یعنی کہ پاسنگ شاورز کا سلسلہ بھی دیکھنے میں آ سکتا ہے۔ فی الحال یہ شہر کے چند ایک مقامات پر ہی رہے گا، لیکن جیسے جیسے کراس ایکویٹر فلو یعنی کہ بحیرہ عرب سے آنے والی ہوائیں جو ہیں وہ مونسون ہواؤں میں جیسے جیسے شدت آتی چلی جائے گی، شہر کراچی میں آنے والے دنوں میں جو ہے یہ بوندا باندی اور فوار کا جو سلسلہ ہے اس کی شدت میں بھی انشاءاللہ اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ اوور آل شہر کراچی میں جو ہے وہ موسم ان دنوں کافی حد تک، خصوصی طور پر آنے والا یہ جو ہفتہ ہے اس میں کافی حد تک بہتر ہی رہے گا۔ ممبرز، اس سسٹم کے بعد جو ہے وہ جس طرح ہم نے اپنی پچھلی اپڈیٹ میں بھی ذکر کیا تھا کہ بقرہ عید سے کچھ دن پہلے جو ہے وہ ایک اور گرمی کی لہر کا سلسلہ جو ہے وہ پاکستان میں آ سکتا ہے۔ اب تک کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق آنے والے دنوں میں تقریباً 10 سے 11 جون کے آس پاس جو ہے وہ ایک بار پھر پنجاب اور سندھ کے کئی مقامات پر جو ہے وہ گرمی کی شدت میں بتدریج ایک بار پھر اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ خصوصی طور پر عید اور عید سے 1-2 دن پہلے اور عید کے دنوں میں بھی جو ہے وہ ان تمام تر علاقوں میں جو ہے وہ شدید گرمی کا سلسلہ دیکھنے میں آ سکتا ہے۔ درجہ حرارت مختلف مقامات پر ایک بار پھر جو ہے وہ 45 سے 50 ڈگری کی رینج تک جاتا ہوا نظر آئے گا، لیکن اس بار جو ہے اس کی جو گرمی کا اسی لہر کی جو فوکس ہے وہ زیادہ تر پنجاب کے علاقوں میں ہوگی۔ سندھ کے اپر ایریاز اور سینٹرل ایریاز تو اس گرمی کی لپیٹ میں ہوں گے بھی، لیکن اس بار پنجاب کے بھی کافی سارے علاقوں میں جو ہے وہ اس گرمی کی لہر کا فوکس زیادہ ہوگا۔ شہر کراچی میں فی الحال جو ہے وہ آنے والی اس گرمی کی لہر کا کوئی خاطر خواہ جو ہے وہ بہت زیادہ افیکٹ نظر نہیں آ رہا، لیکن عید کے دنوں میں شہر کراچی میں بھی جو ہے وہ 1 سے 2 ڈگری کا اضافہ گرمی میں ہو سکتا ہے۔ لہٰذا اس سلسلے کے چلتے جو ہے آپ تمام تر لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے، خصوصی طور پر عید کے دنوں میں اب بہت سارے لوگ جو ہے وہ قربانی کے جانوروں کی خریداری میں لگے ہوئے ہوں گے، بہت سارے لوگ لے کر بھی آ چکے ہیں۔ خدا را اس سے پہلے جو ہے وہ جانور لانے سے پہلے جو ہے وہ اس بات میک شور کر لیں کہ آپ کے پاس جانور کو رکھنے کے لیے پراپر جگہ موجود ہو، شیڈڈ جگہ موجود ہو، وینٹیلیشن پراپر ہو، کیونکہ آنے والے دنوں میں اگر گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتا ہے تو پھر قربانی کے جانور کو جو ہے وہ اس حوالے سے کوئی بھی کسی قسم کی پریشانی نہیں ہونی چاہیے۔ اپنے قربانی کے جانوروں کا جو ہے وہ خاصا خیال رکھیں، کیونکہ عید کے دنوں میں اور عید سے 1-2 دن پہلے اور عید کے بھی جو 3 دن ہوتے ہیں، ان دنوں میں جو ہے وہ گرمی کی شدت میں کافی حد تک ایک بار پھر اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ فی الحال یہ گرمی کی لہر جو ہے وہ میڈیم رینج فورکاسٹ پر ہے، آنے والے دنوں میں اس میں مزید چینجز ہو سکتی ہیں، اس کی شدت میں اور اس کی ٹائمنگ میں جو ہے وہ مزید چینجز آ سکتی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے وہ موسم کیونکہ ان دنوں گرمی کا ہے، شدید حبس بھی رہتا ہے، خصوصی طور پر پاکستان کے جنوبی علاقوں میں کراچی سمیت جو ساحلی علاقے ہیں یہاں پر ہیومیڈیٹی کافی زیادہ ہے، تو اس حوالے سے جانوروں کا تو آپ نے خاص طور پر جو ہے وہ انتظام رکھنا ہی رکھنا ہے۔ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ اس گرمی کی لہر کے حوالے سے جیسے جیسے مزید کلیئر اپڈیٹس آتی رہیں گی، اور اپنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج کے تھرو آپ تمام تر لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور اس طرح کی تمام تر لیٹسٹ ویدر اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان پائندہ۔